हेलो अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? आज मैं आपके लिए एक बड़ी अच्छी बेहतरीन कहानी लेकर आई हूँ। अगर आपको मेरी कहानी अच्छी लगे तो कहानी को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हर नई आने वाली कहानी बर वक्त आपको मिल जाए। तो चलें कहानी शुरू करते हैं। हमारे इलाके में डूम खोम के कुछ घराने आबाद थे जिनका जरिया माश भीख मांगना था। उन्होंने बड़े बड़े थैले बना रखे थे और सुबह मुँह अंधेरे ही गांव गांव फिरते रहते और जब शाम को वापस आते तो इनके थैले आटे से भरे होते थे। तवील अरसे तक इनका यही काम रहा। जब इनकी औलाद जवान हो गई इस नस्ल ने अपने बुजुर्गों को इस धंधे से मना कर दिया और ये लोग मेहनत मजदूरी करने की तरफ माइल हो गए और इनमें से कुछ खेती बाड़ी करने लगे और किसी ने गांव का चौकीदारा संभाल लिया। अब एक घराना हाकू था और ये रेवड़ हाँकते थे, सो चरवाहे बन गए और हाकू चरवाहे के बहुत से बेटे थे। जी उनमें से एक बेटे का नाम था कमाला भी था। इसे पढ़ने लिखने का बहुत शौक था मगर इसका बाप इसे पढ़ने नहीं देता था। वो कहता था कि हमारा काम लोगों के ढोर डंगर चराना है, लिखना पढ़ना नहीं। बाप के मना करने के बावजूद कमाला चूँकि शौक था उसे तो वो छुप छुप कर पढ़ता था, पढ़ने लगा और इस तरह अपना शौक पूरा करता था। इन्हीं दिनों मेरे वाले साहब भी एक तालिब इल्म थे। इनका स्कूल गांव से कोई 3 मील के फासले पर था। कमाले की अब्बू जान से दोस्ती हो गई। जिस रास्ते पार से अब्बू स्कूल पढ़ने जाते थे कमाला इसी रास्ते पर जानवर चराने जाता था। अब्बू को बस्ता उठाते हुए देखकर इसका दिल करता कि वो भी स्कूल जाए। तभी इसने अब्बू से दोस्ती कर ली। आखिर इसने अब्बू जान को इस बात पर राजी कर लिया कि वो इनके घर से उनका खाना स्कूल लेके आया करेगा क्योंकि अब्बू को खाने ताज़ा खाने का दिल करता था। तो वो अब्बू इस बात को मान गए और बदले में उसने कहा कि वो अपनी किताबें इसको दे दिया करेंगे। अब्बू ने कहा। मेरे अब्बू ने तजवीज़ मान ली और इसके बाद बाला अब्बा जी को अब्बा जी का खाना स्कूल ले जाने लगा और वो ना सिर्फ स्कूल का सबक पढ़ा दिया करते बल्कि अपनी किताबें भी पढ़ने को दे दिया करते थे। एक दिन कमाले के बाप को इस बात का पता चल गया। बस फिर क्या था, इसे इतनी मार पड़ी कि बदन पर नील पड़ गए। वो तकलीफ की शिद्दत से सारा दिन तड़पता रहता। शाम को माँ ने हल्दी और घी गरम करके इसके जिस्म की टकोर की। 2-3 दिन तक वो घर में पड़ा रहा और वादा किया कि आइंदा नहीं पढ़ेगा। मगर कुछ दिनों बाद पढ़ाई के शौक ने फिर सर उठाया तो इसने फिर से अब्बा जान के पास आना शुरू कर दिया। यूं वो अब अक्सर मार भी खाता मगर पढ़ाई से बाज ना आता। आखिर थक कर माँ बाप चुप हो गए और कमाले को इसके हाल पर छोड़ दिया क्योंकि उसे तो पढ़ने का शौक था। तो वो बाकायदा स्कूल जाने लगा। जानवर चराने का काम छोड़कर शौक और लगन से पढ़ाई में लग गया। चरवाहे की ड्यूटी अब इसके छोटे भाई ने संभाल ली थी। कमाला हर साल अच्छे नंबरों से पास होता रहा। घर वालों को इसके पास होने या ना होने से कोई सरोकार न था। इन्हें खुशी थी ना गम। तो वक्त की रोटी देकर वो इसे सैकड़ों बातें और सलवातें सुनाते थे कि हराम खोर ढोर डंगर छोड़ कर किताब में न लिए बैठा है और काम चोरी का अच्छा बहाना इसने तलाश किया है। कमाले के सीने में भी जैसे पत्थर का जिगर था। इसने किसी बात का कोई नोटिस ही नहीं लिया। बिलाखिर फर्स्ट डिवीजन से मैट्रिक पास कर लिया और शहर जाकर छोटी सी नौकरी तलाश कर ली ताकि आगे मज़ीद तालीम जारी रख सके।
ग्रेजुएशन के बाद इसे एक अच्छी नौकरी भी मिल गई। माँ बाप को अब इसकी शादी की फिक्र हुई। उन्होंने खानदान की एक अनपढ़ और गंवार लड़की गोरा से इसकी शादी कर दी। कमाले ने इसका नाम बदल कर आलमा रख लिया। अब वो मिसिस आलमा कहलाने लगे। आलमा जब 6 माह शहर में रहकर गांव आई तो पहचानी न जाती थी कि ये वही गोरा है जो फटे पुराने कपड़े सारा दिन पहने, सारा दिन गंदम कूटती और धान फटकती थी, जानवरों को चारा डालती। अब तो ऐसा रंग निकला इसका कि असली रूप ही बदल गया था। अब वो सलीके से कपड़े पहनने होती थी तो इसके बाल भी तर्रादार हो गए थे। अब वो दूसरी बार गांव आई तो इसका लबो लहजा भी बदल चुका था। अब वो उर्दू भी अच्छी बोल सकती थी। गांव की लड़कियां, ख़ास तौर पर इसकी कौम की लड़कियां गोरा को हैरत से और हसरत से देखती थी। अब वो ऊंची हील का जूता पहनकर हाथ में पर्स थामे एक अदा से चलती तो गांव की औरतें मुंह में उंगलियां दाब लेती थीं और लड़कियां इस को शौक वाली निगाहों से और हैरत से तकती रह जाती थीं और उसकी किस्मत पर रश्क करती थी कि काश हमें भी कोई ऐसा मिल जाए जिससे हमारी ज़िंदगी बदल जाए। गोरा के मेके वाले तो उनके तो कदम ज़मीन पर नहीं पड़ते थे। उनके अंदर तो एक अकड़ आ गई थी और वो खुश थे कि क्योंकि इनकी बेटी ऐश कर गई थी। अच्छे पहनावे से इन सब का मर्तबा बढ़ गया था कि लोग इसको देखकर रश्क करते। गोरा ने इनकी इज्जत बढ़ा दी थी। गांव वाले भी अब इनको कुछ समझने लगे थे क्योंकि कमाला अफसर बनने के बाद अब कमाल साहब बन गया था और वो इसके ससुराली थे। ज़ाहिर इज्जत तो होनी थी। एक इन्हीं को क्या सारी बिरादरी को इन पर फख्र था। कोई कहता कमाल रिश्ते में हम अम्मी का मामू लगता है, तो कोई कहता वो मेरा चचा लगता है, तो कोई बतलाता कि बचपन का दोस्त है मेरा, और कोई मुंह बोला भाई बताकर फख्र का इजहार करता था। इस तरह वक़्त गुजरता रहा और कमाल के 4 बच्चे हो गए, 2 लड़के और 2 लड़कियां। शादी के कुछ अर्सा बाद इसकी मुलाकात अपने साथ काम करने वाली लड़की अरूसा से हो गई तो इसे एहसास हुआ कि वो तो पढ़ा लिखा और बड़ा अफसर है, लेकिन इसकी बीवी अनपढ़ गंवार देहातन है। इसकी ज़िंदगी बर्बाद है। अपने जैसा जीवन साथी इसे चाहिए था और इसको लगा कि यही मेरा जीवन साथी अच्छा हो सकता है। अचानक इसकी सोचों में ऐसा इनकलाब आया कि इसकी ज़हन की बसात पलट गई। अब वो अपनी बीवी से बेजार सा रहने लगा। बिलाखिर एक दिन इसने अपनी पसंद की लड़की से शादी कर ली और आलमा को फिर से गोरा बनाकर गांव भेज दिया। बच्चों से कहा कि तुम लोगों की छुट्टियां हैं, कुछ दिन नाना नानी के पास गांव हो आओ। जब इसकी बीवी बच्चे गांव चले गए तो इसने ससुर साहब को बेटी का तलाकनामा भिजवा दिया। इस घराने पर तो जैसे क़यामत टूट पड़ी। वो सोग में चले गए और गोरा से आलमा तक का सफ़र जितनी आसानी से तय हुआ था, अब वापसी इतनी ही मुश्किल और दुश्वार थी। गोरा ने तो रो कर बुरा हाल कर लिया था और कई दिनों तक चारपाई से लगी रही। ज़हन में कि कोई बात तस्लीम करने को इसका ज़हन तैयार नहीं हो रहा था। वो महल से फिर से अपनी औकात पर आ गई थी और वो बहुत लोगों के समझाने बुझाने पर कि अपने बच्चों की फ़िक्र करो
تو اپنے بکھرے وجود کو سمیٹو اپنے بچوں کی خاطر۔ تو پھر اس نے اپنے آپ کو سمجھایا اور 4 بچوں کا ساتھ تھا، اس کے کچھ قرضے، ان کے کچھ تقاضے تھے اور ضرورتیں تھیں۔ باپ نے ساتھ چھوڑ دیا، اگر ماں بھی بچوں کا ساتھ نہ دے گی تو یہ معصوم کدھر جائیں گے؟ چنانچہ یہ سوچ کر اس نے خود اپنے آپ میں ہمت پیدا کی اور نئے سرے سے اس نے اپنی زندگی کا آغاز کرنے کا سوچا، اپنے بچوں کی خاطر کہ میرے بچوں کو میری ضرورت ہے۔ کمالے نے چند ماہ کا خرچہ بھیجا، پھر رفتہ رفتہ یہ عنایت کم ہوتی گئی۔ بچوں کے دادا دادی کچھ نہ کچھ مدد کر دیا کرتے تھے، مگر یہ مدد نہ ہونے کے برابر تھی۔ بچے اب بڑے ہو رہے تھے اور ان کے اخراجات بھی بڑھتے جاتے تھے۔ نانی غریب تھی، اس صورتحال میں گورا ہی کو کچھ کرنا تھا۔ اس نے تنہا ہی کمر کس لی، کوئی اور کام تو آتا نہیں تھا۔ تب اس نے بان بٹنا شروع کر دیا اور کہاں تو گھر میں نوکر چاکر تھے۔ پہلے جو زندگی گزاری تھی تو وہ اس کو یاد کرتی تھی، کہاں پہلے نوکر چاکر تھے اور کہاں اب مشقت پہلے جیسی جھیلنی پڑ رہی تھی۔ سارا دن محنت مزدوری کرتی بیچاری، تب بڑی مشکل سے اتنا کما پاتی کہ 2 وقت اپنے بچوں کا پیٹ پال سکتی تھی۔ سسر خود کثیر العیال تھے، ان کے اپنے خان نسل کافی تھی، وہ کتنی مدد کر سکتے تھے۔ جب بچوں کے باپ کو رحم آیا تو وہ دادا کو کیوں آتا پھر؟ تو اس دوران بچوں کا نانا دنیا سے کوچ کر گیا۔ جو تھوڑا بہت وہ مدد کرتے تھے وہ بھی ختم ہو گئی، اور نہ گورنگ کو یوں خون پسینہ ایک کرنا پڑتا۔ تو اب وہ گورا جو ہے اپنے بچوں کے لیے بہت پریشان تھی۔ اب وہ اس کی سوچ بھی بدل گئی تھی، وہ اپنے بچوں کو پڑھانا چاہتی تھی۔ وہی عالمہ جو کبھی اونچی ایڑی کا جوتا پہن کر اتراتی تھی، ہوائی چپل میں بھی ہوائی چپل بھی وہ 2 رنگ کی پہننے لگی تھی۔ ٹوٹی پھوٹی چپل اب اس کی ہوتی، چپل ٹوٹی پھوٹی ہوتی تو اپنے ہاتھ سے موٹے دھاگے سے گانٹھ کر پھر سے پہن لیتی۔ پرس پکڑنے والے ہاتھ بن کر خراب ہو گئے تھے۔ اس کا بڑا بیٹا باپ کی بے وفائی سے انتقامی سوچوں کا شکار ہو گیا تھا، اور ماں کو اس حالت میں دیکھ کر اپنی محرومیت کا انتقام لینے کا سوچنے لگا۔ چھوٹا اسکول جاتا تھا مگر فیس نہیں دے پاتی تھی، تو لہٰذا اسکول چھوڑ کر وہ گلی کے بچوں کے ساتھ گولیاں کھیل کر وقت گزارنے لگا۔ گورا نے جب اس کا شوق دیکھا تو ہر دم اس کو کہنے لگی کہ گولیاں ہی کھیلنی ہے تو اتنی مہارت سے کھیلو کہ ہر دم تم ہی جیتو، اور اس کو جمع کر کے بیچو گے تو فیس اور کتابوں کے پیسے جمع ہو جائیں گے۔ لڑکا گولیاں کھیلتے کھیلتے فیس کے پیسے تو اکٹھے نہ کر سکا، مگر جوا کھیلنے لگا اور پکا جواری بن گیا، اور گورا کے دل میں ایک اور گہرا گھاؤ بڑھ گیا۔ ہمارے گاؤں والے کہتے کہ گورا نے تو گہرا گھاؤ بڑھ گیا ہمارے گاؤں والے کہتے کہ گورا نے جتنے دکھ اٹھائے ہیں وہ ضرور جنت میں جائے گی، اور کمالے کو اس کے کیے کی سزا ضرور ملے گی، کیونکہ اس نے بیوی بچوں پر ظلم کیا ہے۔ مگر وہ تو دن رات اونچے سے اونچا ہوتا جا رہا تھا۔ دوسری ہمارے گاؤں والے کہتے کہ گورا نے جتنے دکھ اٹھائے ہیں وہ ضرور جنت میں جائے گی، اور کمالے کو اس کے کیے کی سزا ضرور ملے گی، کیونکہ اس نے بیوی بچوں پر ظلم کیا ہے۔ مگر وہ تو دن رات اونچے سے اونچا ہوتا جا رہا تھا۔ دوسری بیوی اس کے 2 بیٹے ہو گئے تھے، اور وہ ہوائی کمپنی میں افسر تھا۔ اس نے 2 بار حج کیا اور عمرے بھی کیے۔ کوئی بھی نہیں سوچ سکتا تھا کہ بچپن میں بکریاں ہانکنے والا کمالہ اپنے معصوم بچوں اور بیوی کو بھول جائے گا۔ بھلا ایسی تعلیم، ایسی افسری کا کیا فائدہ؟
اس سے تو اچھا تھا کہ وہ ایک چرواہا ہی رہتا، کم از کم اس کے بیوی بچے اس کے پیار کو تو نہ ترستے۔ بے شک وہ بڑا افسر بن کر لوگوں کو بھول گیا تھا، لیکن میرے والد کو اس نے نہیں بلایا تھا۔ جب بھی ابو اس کے پاس شہر جاتے تو وہ ان کو بڑی عزت سے پیش آتا تھا اور ان کی بہت خاطر مدارت کرتا تھا۔ ایک بار میرے ابو جان نے بیٹے کی نوکری کے بارے میں اسے کہا تو اس نے میرے بھائی کو نجی ہوائی کمپنی میں ملازمت دلا دی۔ والد صاحب نے احسان کا بدلہ اس طرح سے اتارا کہ کہتا تھا کہ میں آپ کا بدلہ کس طرح سے چکا سکتا ہوں۔ کہتا تھا کہ آپ کی دولت پر میں پڑھ پایا ہوں، ورنہ میں کہاں اور تعلیم حاصل کر سکتا تھا، عمر بھر چرواہا ہی رہتا۔ ابو جی نے بہت بار اسے یاد دلایا کہ تمہارے بچے گاؤں میں بہت برے حال میں ہے، تمہیں ان کا خیال رکھنا چاہیے، تم نے تو ان کو بالکل بھلا دیا ہے۔ لیکن یہ بات درست نہیں ہے۔ اس پر وہ خاموش ہو جاتا اور کوئی جواب نہ دیتا۔ اور چھوٹی بیوی نے تو قسم دلا دی تھی کہ پہلی بیوی اور اس کے گھر والوں سے واسطہ نہ رکھو گے۔ مجبور گاؤں کے رشتہ داروں کا آنا جانا ہو گیا تو میری شہر والی بیوی اور سسرال پر یہ راز کھل جائے گا کہ میں ڈوم ذات سے ہوں اور میرے آبا اجداد بھیک مانگا کرتے تھے۔ تو وہ یہ سب کچھ نہیں چاہتا تھا، اور وہ یہ نہیں چاہتا تھا کہ اس کی دوسری بیوی کو پتہ چل جائے کہ وہ ایک بھیک مانگنے والے خاندان سے ہے۔ اس طرح سے وہ پہلی بیوی کو بھی بھول گیا تھا اور بچوں کو بھول گیا تھا اور اپنی دنیا میں مگن تھا۔